गई फिर सुबह, क्या हंसी है समा, देखती हूँ जहाँ, गीत गाए हवा, गुनगुनाए फिजा, अर्श से साथ रहो। अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। ये गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, हाँ, हर सुबह आपको मैं सलाम पेश करती हूँ और एक दुआ देती हूँ कि खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, हाय हाय, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का, उस कायनात के मालिक, उसकी बात कर रही हूँ। बड़ा कीमती तोहफा है जिसने हमें ये तोहफा दिया। माँ, ये मिट्टी को, ये धरती को भी हम माँ कहते हैं। वालिदैन, ये खूबसूरत से तोहफे, ये खूबसूरत से रिश्ते, ये सब अल्लाह की दी हुई नेमत है। और एक और नेमत है, और ये सबसे बड़ी नेमत है, और वो है आज़ादी। गुलामी नहीं चाहिए, आज़ादी चाहिए। झुकना नहीं है, आज़ादी चाहिए। सर उठा के हमें जीना है। पाकिस्तान को बने हुए यानी कि 1947, 70 साल से ज़्यादा हो, और बिल्कुल उसी तरह कश्मीर जन्नत नज़ीर, हम लेके रहेंगे आज़ादी। है आज़ादी एक ऐसा लफ्ज़ है ना, एक अलग सी एहसास होने लगता है हमें इस आज़ादी के नाम से। 27 अक्टूबर कश्मीर पर जुल्म और जबर 1947 से ही शुरू हो गए थे। उनका बस नहीं चल रहा था, क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के एफर्ट और बेइंतहा कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान बना। लेकिन लालच, जी हाँ, लालच बहुत बुरी बला है। हिर्स हफस, हसद, जलन, अरे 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 अरे, ये क्या हो गया। हिंदुस्तान शुरू से ही ना सिर्फ हम पर गंदी नज़र जमाए बैठा है, बल्कि वो चाहता ही नहीं है कि हम कामयाब हों। वो शुरू से ही, जब से पाकिस्तान हिंदुस्तान से अलहदा हुआ, जब से हमारा दुश्मन है, और वो कई जगहों पर हमला करते हुए नहीं झुकता। जलील और ख्वार तो उसके नसीब में है, लेकिन वो फिर भी एक यजीद की तरह बैक से हमला करता है। ये उनके खून में बसा हुआ है, बर्दाश्त नहीं कर पाते। जबकि उनके पास भी ज़मीन है, वो भी आज़ाद हैं, उनके पास ज़्यादा सूबे हैं, उनकी पब्लिक ज़्यादा है, अल्लाह ने उनको भी तमाम नेमतों से नवाजा, लेकिन फिर भी कश्मीर भी चाहिए। कश्मीर के कई हिस्से हो गए। आज़ाद जम्मू कश्मीर, मकबूजा कश्मीर, और एक चाइना के हिस्से में चला गया कश्मीर। चाइना बहुत अच्छा हमारा पड़ोसी मुल्क, वो कहता है जब हिंदुस्तान इस पर अपनी हुकूमत छोड़ देगा तो मैं इसे प्यार से छोड़ दूंगा, उसे कोई एतराज़ नहीं है। हम कहते हैं पाकिस्तान का हिस्सा है कश्मीर, एक दिन कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, लेकिन हम चाहते हैं कि उनको आज़ादी मिले। लेकिन कुछ लोगों ने, क्योंकि कभी भी हिंदुस्तान मुआहदे की पासदारी नहीं करता, फिर दिल करता है ये कहूँ, ए दुनिया के मुनसिफो, सलामती के ज़ामिनो, कश्मीर की जलती वादी में बहते हुए खून का शोर सुनो। कौन सुनेगा? कहाँ गई ये सलामती के ज़ामिन? क्या 70 साल के बाद भी क्या चाहते हैं आप? उनकी माओं के बेटे लखते जिगर खून में डूब जाएं?
کیا ان کی بہنوں کی عصمتوں کو لوٹا جائے؟ کیا چھوٹے چھوٹے بچے علم حاصل کرنے کے بجائے وہ اپنے وطن کی مٹی کے لیے لڑیں؟ کیا بوڑھے اپنے جوان بیٹوں کے لاشیں اٹھائیں؟ اے دنیا کے منصفوں، کہاں ہیں آپ لوگ؟ کس بات کے آپ لوگ سلامتی کے ضامن بن رہے ہیں؟ آزادی ہے حق ہمارا، آزادی ہم چھین کے رہیں گے، آزادی تیرا باپ بھی دے گا آزادی۔ آج میں نے مجھے لگ رہا ہے یہ کاش اگر کالے کپڑے پہن کر میرے کشمیر کو آزادی ملتی تو با خدا میں کہتی ہوں پورا پاکستان کالے کپڑے پہن لے۔ کالی پٹی لگانے سے آزادی ملتی ہے تو میں کہتی ہوں میرے پاکستان کا ایک ایک بچہ لگا لے۔ لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ شاید ہم اپنے اطمینان دے رہے ہیں دل کو کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لبوں سے کہنے میں اور بھی پریکٹیکل کرنے میں بڑا فرق ہے۔ آج تک ہم سمجھ نہیں پائے کہ کشمیر کو آزادی کیوں نہیں مل رہی۔ ایک ایسا معاہدہ 24 اکتوبر، اس کے بعد ہم کہتے ہیں یہ جو معاہدہ ہوا اور چیٹنگ ہوئی جسے بولتے ہیں کہ اس معاہدے کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ایک سائن ہوا کہ بھئی شاید کشمیر جو ہے بیچ دیا، یہ سب ملی جلی سیاستیں تھیں، گندی نظریں تھیں، اور وہ کوئی بھی اس میں صداقت نہیں تھی۔ اور یہ معاہدہ کیا گیا جس کی پاسداری کبھی نہ ہندوستان کرتا ہے نہ کوئی اور انہوں نے اپنی تمام افواج ہندوستان کی مقبوضہ کشمیر پر مسلط کر دی۔ لیکن میں کہتی ہوں، میں تمام کشمیریوں کو سلام پیش کرتی ہوں کہ بڑے چٹان والے لوگ ہیں، دل رکھنے والے لوگ ہیں، ان کی بہنیں، ان کے جوان موت سے نہیں ڈرتے۔ ویسے افسوس میں ہندوستان سے کہوں گی، سالا اتنی پاور رکھتا ہے تو اتنا سا کشمیر نہ فتح کر پایا۔ مان لے دین کی طاقت اور مسلمان کی طاقت تو نہیں چھین سکتا۔ ہندوستان تو کچھ ایک بال بھی بھیکا نہیں کر پایا، تو نے 70 سال میں اتنا چننا منا خوبصورت سا ٹکڑا جسے کشمیر کہتے ہیں، سالا تو 1 انچ بھی فتح کرنا پایا۔ تو اپنی کروڑوں کی فوجیں اتار دینا تو یاد رکھ وہ الفاظ 313 اور 1000 کا لشکر بھولنا نہیں۔ ہم کس کی امت ہیں؟ نا یہ وہ طاقت ہے جو تیری دھوتی کھول دے گا۔ تمہاری نصیب میں، ہندوستان کے نصیب میں صرف اور صرف دنیا کی طرف سے لعنتیں، ملامتیں اور تھو تھو ہے، اور تمہارے مقدر میں یہ لکھا گیا ہے، کیونکہ تو جس کے آگے سر جھکاتا ہے نا اس کو اپنے ہاتھ سے بناتا ہے۔ تو یاد کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، یاد کر۔ ابراہیم میرے نہیں، حضرت ابراہیم اللہ پاک نے ہم سب کے لیے ایک میسنجر بنا کے، جنہوں نے 313 بت کعبے میں گرائے اور ایک بت کے اوپر کلہاڑا رکھ دیا اور کہا اسی سے تو پوچھ لو۔ تو میں بھی کہوں گی پوچھو اپنے بھگوان سے پوچھو کیا ہوگا، انا سا کشمیر کیسے حاصل کریں؟ ٹیکو ماتھا، مارو ٹکریں، کچھ نہیں ملنے لگا۔ میں اسپیشل اپنے کشمیری بھائی اور تمام وہ لوگ جو کشمیر کے لیے دل و جگر رکھتے ہیں، میں کہوں گی کہ یہ آپ کے لیے، اور آپ لوگ یہ بلند آواز میں کہتے ہیں، میں کہتی ہوں، میں دل سے کہتی ہوں، ہے حق ہمارا آزادی، یہ لفظ پیارا آزادی، بڑی عزت والا آزادی
बड़ी अजमत वाला आजादी। माओ से पूछा ममता बोली, माओ से पूछा ममता बोली, बाप से पूछा तो शफकत बोली, भाइयों से पूछा गैरत बोली, बहनों से पूछा असमत बोली। है हक हमारा आज़ादी, ये लफ्ज़ है प्यारा आज़ादी। बड़ी इज्जत वाला आज़ादी, बड़ी अजमत वाला आज़ादी। तू कैसे छीनेगा आज़ादी, हम लेके रहेंगे आज़ादी, तेरा बाप भी देगा आज़ादी। नाज़रीन, आज गुड मॉर्निंग में सभी में स्पेशल ट्रांसमिशन यौम स्याह, यस 27 अक्टूबर, एक ऐसा खत जिसको लेके पलंदा बना के हिंदुस्तान ने मकबूजा कश्मीर यानी कि कश्मीर पर अपनी फ़ौजों मुसल्लत कर दी। और मैं ये कहूँगी कि अफ़वाज पाकिस्तान, हमारा पूरा पाकिस्तान, हमारी फोर्सेस, हमारी आवाम, हमारे लोग, हम सब कश्मीर के साथ हैं। और दुआ गो हूँ अल्लाह पाक उनको आज़ादी नसीब। आप लोग आज़ाद हैं, मैं कहती हूँ जो लोग ज़हनी तौर पे आज़ाद होते हैं, उनके जिस्मों पर कितनी भी हुकूमत कर लो, आप उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। अगर मैं कश्मीर की जुल्म और सितम की कहानी सुनाने लगूं, कहानी नहीं कहूँगी, एक ऐसी हिस्ट्री सुनाने लगूं तो खुदा की कसम बाखुदा आप नहीं सुन पाएंगे, बहुत मुश्किल है। मैं कह रही हूँ तो मेरी तकलीफ में शायद इजाफा हो रहा है, लेकिन जिनके ऊपर बीतती है, सोचो कि एक बूढ़ा बाप हो, माँ हो, उसके बहन भाई हो, 12 साल का भाई हो, सब छोटे बहन भाई हो, उसकी बेटी को कोई बालों से पकड़ के कोई फौजी, ये तलंगे फौजी आए और खींच के ले जाए, बताएं क्या करेंगे आप? कश्मीरी क्यों डटे हुए हैं? और अगर किसी के बाप को, किसी की बहनों को, जिसकी 3-3 जवान बहनें हो, और उसको ये खबर आ जाए, हाँ, जवान बेटे, जब उनके कान में आवाज पड़े वो मार दिए गए हैं और उसका लाशा आ रहा है, तो सोचिए क्या चीखो पुकार होगी। उनका कसूर क्या है? वो लड़ रहे हैं आपके लिए, जी हाँ, कश्मीरी अवाम के लिए अपनी जानें दे रहे हैं। लेकिन मैं एक बात कहूँगी, शहीद कभी नहीं मरते। जब अल्लाह ने फरमा दिया तो इसमें कोई दो राह नहीं है। है हक हमारा आज़ादी, हम लेके रहेंगे आज़ादी। तू क्या कर लेगा? कुछ नहीं कर सकता। हिंदुस्तान एक ऐसा मक्कार, अय्यार, चालाक और एक ऐसा नीच, मैं ये कहूंगी नीच है, जिसके हाथ पल्ले हमेशा जलालत ही आई है। तेरी किस्मत में जलालत लिखी है। एक बार फिर कहूंगी कि एक इतना सा कश्मीर तू फतह ना कर पाया, 70 साल से ज्यादा बहुत होता है। दुश्मन के मिटाने से मिटाऊं ना मिटूंगा। हाँ, तू कितना भी मिटा ले, पूरी दुनिया में कश्मीर की आज़ादी के लिए आवाज़ बुलंद होती है। तू कानों पे चाहे कितना हाथ रख ले, बिल्कुल उसी तरह कि जब हवाएं चलती हैं तो किसी कबूतर को देखा है या किसी शुतुरमुर्ग को देखा है, वो मिट्टी में सर करता है। एक दिन तेरी मुंडी वहीं पर ख़त्म हो जाएगी। एक दिन होगा, एक दिन आएगा,
اور کشمیر آزاد ہوگا, اور اس کی آزادی میں ہم سب جشن منائیں گے انشاءاللہ. آج یوم سیاہ, اور ہم سب پورے بلکہ پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان اور جہاں جہاں دل رکھنے والے ہیں وہ سب ہم کشمیر کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ ان کا حق ہے, اور ہم یہی کہیں گے کہ حق ان کا, ہر کشمیر کا آزادی. ناظرین میں چاہوں گی, میں آج روؤں گی نہیں, آج میں آپ کو رلاؤں گی نہیں. ہم بہادر ہیں, بہادر رہیں گے, اور اب وقت رلانے کا ہے ان کا, اور ان کو رلانا ہے, ان کو تکلیف دینی ہے, اور یہ بتانا ہے کہ کشمیر ہمارا حق ہے اور ہم لے کے رہیں گے. لیٹس سی, ہم یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, کیونکہ آج ہم اسپیشل گڈ مارننگ ود سبھی میں آپ کی میزبان سبھی عرش, اور آج ہم گڈ مارننگ ود سبھی وینس انٹرٹینمنٹ پہ لائیو شو ہے. آپ ہمارے ساتھ ہیں, آپ کال بھی کیجئے گا, نمبر اسکرین پر 0300253010. تو میں ڈائریکٹر سے کہوں گی پلیز اگر کوئی ہمیں کشمیر کی محبت میں یا ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہے تو ہمیں کال کر سکتے ہیں. میں ناظرین یہاں پر ایک بریک لوں گی, آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا کیونکہ میرے مہمان میرے ساتھ ہوں گے. لیتے ہیں یہاں پر بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ, اور اسپیشل ٹرانسمیشن ہم لے کے رہیں گے. آزادی ہے حق ہمارا, آزادی یوم سیاہ اسپیشل ڈیڈیکیٹ ٹو کشمیر. آ گئی پھر صبح, کیا ہنسی ہے سما, دیکھتی ہوں جہاں, گیت گائے ہوا, گنگنائے فضا, عرش سے ساتھ رہا.